अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको वो जो इश्क था बाय नाजिया कमल नाजी की दूसरी एपिसोड सुना रही हूँ। झील की उदासी पर, बेदिली की दलदल पर, बेखबर से मंजिर में, दर्द के समंदर में एक याद बाकी है। आंख में खजां रुत है, गर्द उतरी रहती है, फिर भी एक कोने में एक गुलाब बाकी है, एक याद बाकी है। मर्दान खाने में गहरी खामोशी छाई थी। आज तक इस हवेली में जो नहीं हुआ था वो हो गया था। बेयकीनी सी बेयकीनी थी। सरदार अब्दुल रहीम एक तरफ बेटे के जुर्रतमंदाना कदम पर मसरूर थे तो दूसरी तरफ उनको इलाके के मुअज्जिजीन की भी फिक्र थी। लोग इस निकाह के बाद उनके लिए कैसा रवैया रखते। इस इलाके में आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि किसी भागी हुई लड़की को किसी ने कबूल किया हो या उसे अमान दी हो। अगर वो ये काम करते तो यकीनन लोग उनके खिलाफ उठ खड़े होते। अजीब पेचीदा सा मामला हो गया था। एक तरफ जान से प्यारा बेटा था तो दूसरी तरफ सदियों से चली आ रही कदीम रवायात जिनमें किसी तब्दीली या नरमी की गुंजाइश नहीं थी। सरदार अब्दुल लतीफ उठकर चले गए थे। शायद उन्हें ज़ारून का फैसला पसंद नहीं आया था, मगर सरदार अब्दुल रहीम परेशान बैठे थे। उनका दिल दो हिस्सों में बट गया था। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें। तभी ज़ारून उनके कदमों में आकर बैठ गया था। मैं जानता हूँ बाबा सही, आपके लिए ये फैसला करना आसान नहीं है। महराब को इज्जत देने का मतलब है इलाके में अपने लिए बगावत को जन्म देना, अपनी साख खराब करना है। इसलिए बहुत सोच विचार के बाद मैंने एक अलग राह निकाली है, एक ऐसी राह जिसमें सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। उसका दिमाग ऐसे मौकों पर बहुत चलता था। सरदार अब्दुल रहीम ने निगाह उसके चेहरे पर जमा दी। कैसी राह? मैं अब अब्रॉड नहीं जाऊंगा बाबा। मेरी तालीम से ज्यादा ये मसला मेरे लिए अहम है। महराब को ज़हनी तौर पर नए रिश्ते में बंधने के लिए अभी वक्त की जरूरत है और मुझे भी। लिहाजा मैंने सोचा है कि मैं शहर में कोई अच्छी जगह देकर वहां घर तमीर करवाता हूँ। जब तक वो मुकम्मल होगा हम यहाँ निकाह की रस्म करके महराब और मरियम चची को शहर शिफ्ट कर देंगे। उसी निकाह के साथ हमें बाद के लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढकर उसकी शादी तय कर देंगे। इलाके के लोगों के लिए ये शादी महराब से उनकी तवज्जो हटाने का बहाना होगी। बाद में जब लोग इस मसले को भूल जाएंगे, मरियम चची और महराब फिर से हवेली का हिस्सा बन जाएंगी। उसने सब कुछ पहले ही प्लान करके रखा था। सरदार अब्दुल रहीम ने पुरसोच अंदाज में आहिस्ता से सर हिलाया था। लाल हवेली में नई तारीख रकम हो रही थी। जिसने भी सुना ज़ारून महराब अब्दुल रहीम से शादी कर आया, उसने दांतों तले उंगली दबा ली। भला ज़ारून अब्दुल रहीम को लड़कियों की कमी थी जो इसने बागी और दुत्कारी हुई तलाक याफ्ता लड़की को अपने लिए चुन लिया। मरियम बेगम पर तो मानो गशी की कैफियत तारी थी। उनकी बेटी आसमान से गिरकर खजूर में अटक गई थी। उधर महराब बेहाल थी। अम्मी, मुझे ज़ारून से शादी नहीं करनी। उससे बेहतर है मुझे भी नायाब की तरह शब के अंधेरे में बेदर्दी से मार दिया जाए। जिस वक्त उसे निकाह के लिए तैयार किया जा रहा था, उसने मरियम बेगम के हाथ पकड़कर उनसे कहा था। जवाब में उन्होंने रख कर एक थप्पड़ उसके भीगे हुए गाल पर जड़ा था। पागल हुई हो, मना किया था तुम्हें मदरसे मत जाओ, मगर तुमने अपनी मर्जी की। नतीजा देख लिया ना इसका, अब भुगतो। मगर खुदा का वास्ता है तुम्हें मेरी तरबियत का मजीद तमाशा मत बनाओ। वो खुद अंदर से चूर चूर थी। बेगम अब्दुल रहीम जो पास ही खड़ी थी, उनके शिकस्ता लहजे पर आगे बढ़ी। कैसी लड़की हो तुम महराब अब्दुल करीम। मेरे बेटे ने सालों पुरानी हवेली की रिवायत तोड़कर तुम्हें मौत के मुंह से निकाल लिया और तुम हो कि अभी भी अपनी जिद पर अड़ी हो। क्या चाहती हो तुम? इस हवेली में कोई सुकून का सांस ना ले? वो शिकवा कना थी। महराब के लबों पर इस्तहजाया से मुस्कुराहट बिखर गई। वो बोली तो उसके लहजे में टूटे कांच की सी चुभन थी। मुझे इस हाल में पहुंचाने वाला खुद आपका बेटा है बड़ी अम्मी। नायाब की बेकसूर मौत का जिम्मेदार भी वही है। सुन रही हो मरियम, तुम्हारी बेटी क्या कह रही है? हवेली के सरदारों तक अगर ये बात पहुंच गई तो क्यामत आ जाएगी। आ जाए क्यामत, मुझे अब किसी क्यामत का डर नहीं, मगर मैं चीख चीख कर सारी दुनिया को बताऊंगी कि आपके बेटे ने मेरी जिंदगी बर्बाद की है। बेगुनाह होते हुए भी उसने मुझे सबकी नजरों में गुनाहगार बना दिया।
کبھی بخشا نہیں جائے گا بڑی امی، میری اور نایاب کی بددعائیں کبھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گی۔ بس بہت ہو گیا، زبان بند کر لو لڑکی، نہیں تو چیل کوے تمہاری بوٹیاں نوچ کھائیں گے۔ مارے غیظ و غضب کے بیگم عبدالرحیم کا وجود کانپنے لگا تھا۔ تبھی ان کی بڑی بہو آگے بڑھی تھی۔ آپ یہاں سے چلیں امی، یہ لڑکی اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس پر کوئی احسان کیا جائے۔ صحیح کہا، ذرا سی بھی شرم ہوتی اس کے اندر تو زرون بھائی پر اتنا بڑا الزام لگانے سے پہلے 100 بار سوچتی۔ جو شخص سمندر پار بیٹھا تھا اپنے گناہ کو اسی کے سر پر تھوپ رہی ہے یہ، اور اسے دیکھو پھر بھی اس کی زندگی بچانے کے لیے حویلی میں سب سے لڑتا پھرتا ہے۔ چھوٹی بہو کیوں پیچھے رہتی؟ مریم بیگم نے کڑی نگاہ اس کے جھکے سر پر ڈالی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ ان کے پیچھے ہی بیگم عبدالرحیم اور ان کی دونوں بہویں بھی وہاں سے چلی گئی تھیں۔ بات دبا لی گئی تھی، ورنہ کچھ بعید نہیں تھا کہ حویلی واقعی طوفانوں کی زد میں آ جاتی۔ اسی شام وردان خانے میں علاقے کے مولوی صاحب کو بلا کر خاموشی سے زرون کا نکاح مہراب عبدالکریم کے ساتھ پڑھا دیا گیا تھا۔ سردار عبدالرحیم اور ان کے بڑے دونوں بیٹوں کی کوشش تھی کہ فی الحال علاقے میں یہ بات کسی کو پتہ نہ چلے۔ اسی مقصد کے لیے انہوں نے مولوی صاحب کو بھی تاکید کر دی تھی کہ وہ یہ راز کو راز ہی رکھیں۔ سردار عبداللطیف البتہ اس نکاح سے کچھ خاص خوش نہیں تھے۔ یہ بات پچھلے 3 روز سے حویلی سے غائب تھا۔ مہراب عبدالکریم کی بے وفائی کے باوجود اسے اپنی آنکھوں کے سامنے گولی کا نشان نہ بنتے ہوئے دیکھنا اس کی برداشت سے باہر تھا۔ اس رات پورے 3 دن حویلی سے غائب رہنے کے بعد وہ حویلی واپس لوٹا تھا۔ رات کے 12 بجے تھے مگر زینب بیگم جاگ رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھا پاؤں کو جوتوں کی قید سے آزاد کر رہا تھا جب وہ اس کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ ارے امی جان، آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں؟ ماں کو سامنے دے کر وہ فوراً اٹھا تھا۔ زینب بیگم اسباب میں سر ہلاتے اس کے بیڈ کے کونے پر ٹک گئی۔ زرون اور مہراب کا نکاح ہوا ہے ابھی، کل صبح دونوں شہر چلے جائیں گے۔ زینب بیگم کو خبر ہوتی کہ ان کے اطلاع کے لاڈلے اکلوتے بیٹے پر کیسی بجلی بن کر گرے گی تو شاید وہ کبھی سے یہ بات نہ بتاتی۔ یہ بات کو لگا جیسے ایک ہی پل میں کسی نے اس کا وجود بم سے اڑا دیا ہو۔ اگلے چند لمحوں تک اسے جیسے اپنی سماعتوں پر یقین ہی نہیں آیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں امی؟ اصحاب قدر بحال ہوئے تو وہ بولنے کے قابل ہوا۔ زینب بیگم اس کے احساسات سے بے خبر سر جھکائے کہہ رہی تھی، تمہاری حیرانگی بجا ہے میرے بچے، آج سے پہلے کبھی ایسا ہوا جو نہیں، مگر ضرور نے ایسا کر دکھایا۔ سب سے لڑا ہے وہ مہراب کے لیے، اور مہراب کو دیکھو، بجائے اس کا احسان ماننے کے وہ اپنے اغوا کا الزام اسی کے سر پر تھوپ رہی ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مردوں تک یہ بات نہیں پہنچی، ورنہ شاید حویلی میں قیامت ہی آ جاتی۔ وہ سادہ دل خاتون تھی، اپنی سادگی میں جو مناسب لگا سب بتاتی گئی۔ بات کو لگا جیسے اس کا سانس سینے میں اٹک گیا ہو۔ اسے یاد آیا مہراب نے اسے بتایا تھا کہ نایاب کی ناگہانی موت زرون کی چال تھی۔ اس نے اسے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ اسے پریشان کرتا ہے، وہ اس سے خوف زدہ اور ہراساں تھی۔ اس نے اسے یہ بھی بتایا تھا کہ بچپن سے زرون کی اس پر نظر تھی، صرف اسے پانے کے لیے اس نے نایاب کو راستے سے ہٹایا تھا۔ تو یہ بات کو راستے سے ہٹانا کیا مشکل تھا؟ اس نے مہراب سے وعدہ کیا تھا کہ وہ زرون کا بندوبست کرے گا، مگر اس کی نوبت ہی نہیں آئی تھی اس سے پہلے کہ وہ اپنی چال چل گیا تھا۔ زینب بیگم اس کی حالت سے بے خبر اور بھی جانے کیا کیا کہتی رہی، مگر وہ کچھ سن ہی کہاں رہا تھا۔ اس کا دماغ تو جیسے معاف ہو گیا تھا۔ اچھا بیٹا، اب تم آرام کرو، میں بھی عجیب ہوں، بجائے روٹی پانی کا پوچھنے کے اور ہی قصہ لے بیٹھی۔ اس کی خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آباد نے بمشکل خود کو سنبھالا، نہیں امی، میں کھانا کھا کر آیا ہوں، ابھی بس آرام کروں گا۔ اندر چکر چل رہے تھے مگر اس نے خود پہ ضبط کر رکھا تھا۔ زینب بیگم اسے دعائیں دیتی چلی گئی تو اس نے کمرہ لاک کر لیا تھا۔ دل کی حالت ایسی تھی گویا پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے۔ کتنا کمزور اور بزدل دل ثابت ہوا تھا وہ کہ ایک لڑکی کو جس کا کردار پہلے روز سے اس پر واضح تھا، وہ سخت مشکل میں اکیلا چھوڑ کر خود ایک طرف ہو گیا تھا۔ کیسی بودھی محبت تھی اس کی کہ اس نے اپنی محبت کا یقین کرنے کے بجائے اجنبی لوگوں کا یقین کیا، اور ضرور نے اسی سے فائدہ اٹھا لیا۔ ایک ذرا سی چال سے اس نے ہر وہ راستہ بند کر دیا تھا جس سے وہ مہراب تک پہنچ سکتا تھا۔
जिससे महराब तक उसकी रसाई मुमकिन हो सकती थी। कितना शातिर निकला था वो, और कितना बड़ा बेवकूफ साबित किया था उसने इबाद अब्दुल लतीफ को। काश वो उसकी तरफ से गाफिल ना रहता तो आज ये नौबत ना आती, वो यूं छुपकर वार ना करता। उस वक्त वहां कमरे की कोई भी कीमती चीज उसके गुस्से से महफूज नहीं रह सकी थी। उसका बस न चलता था वो पूरी हवेली को तोड़ फोड़ कर रख दे। क्या सोचती होगी महराब उसके बारे में। बस यही थी उसकी मर्दानगी, उसकी मोहब्बत, उसका एतबार। एक बार भी उसने उसे खबर नहीं होने दी कि उस पर शक करने लगा है, उसके दिल में उसके लिए बाल आ रहा है। कतई बेखबर रखकर उसने उसे बीच मंजदार में अकेला डूबने के लिए छोड़ दिया था। कितना बड़ा नुकसान कर दिया था उसने उसका, ऐसा नुकसान जिसका अजाला वो जान देकर भी अदा नहीं कर सकता था। कभी गम की आग में जल उठे, कभी दागे दिल ने जला दिया। ऐ जुनूने इश्क बता जरा, मुझे क्यों तमाशा बना दिया। गमे इश्क कितना अजीब है, यह जुनून से कितना करीब है। कभी अश्क पलकों पे रुक गए, कभी सारा दरिया बहा दिया। ऐ जुनूने इश्क बता जरा, मुझे क्यों तमाशा बना दिया। जो रुके तो कोहे गिरां थे हम, जो चले तो जहां से गुजर गए। राह यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। अगली सुबह रात हुए फैसले के ऐन मुताबिक ज़रून महराब को लेकर शहर निकल गया था। मरियम बेगम ने बेटी को यूं रुखसत किया जैसे किसी जनाजे को आखिरी बार घर से विदा करते हैं। इबाद जो रात से जाग रहा था, हवेली से ज़रून के निकलते खुद भी बिना किसी को मतला किए गाड़ी लेकर उसके पीछे ही हवेली से निकल गया था। ज़ैनब बेगम से उसे पता चला था कि फिलहाल ज़रून ने शहर में किराए पर कोठी ले ली, मगर और वही महराब की रहाइश का बंदोबस्त किया था। उसका इरादा मरियम बेगम को भी साथ ले जाने का था, मगर उनकी हालत ऐसी ना थी कि वो शहर जाकर रह सकती। वो ज़रून का ठिकाना देखना चाहता था ताकि उससे अपनी शिकस्त का बदला ले सके, और अपने इस मकसद के लिए उसने हवेली से शहर तक ज़रून और महराब की गाड़ी का पीछा किया था। शहर के कदरे पोश एरिया में कुशादा सड़क पर एक नहायत दीदा से बंगले के सामने उनकी गाड़ियां रुकी थी। इबाद की गाड़ी कदरे फासले पर निगाहों से उछल ही रही। उसने देखा नारंगी लिबास में मलबूस महराब अब्दुल करीम गाड़ी से यूं उतरी जैसे कोई जिंदा लाश हो। पहलू में तेजी से धड़कता दिल गोया कट कर रह गया था। कदरे फासले से भी वो देख सकता था कि ज़रून की आंखों में कितनी चमक थी, अपनी जीत की चमक, अपने मकसद में कामयाब होने की चमक। वो फातिहा था, और उसने किसी फातिहा की तरह ही महराब अब्दुल करीम का हाथ थाम कर उसे बंगले की तरफ धकेला था। तुम्हारा शौक खत्म नहीं हुआ अभी तक? बंगले की तरफ कदम बढ़ाते उसने एक तीखी निगाह उस पर डाली थी। वो खामोश रही। तुम्हारे लिए यही बेहतर है महराब अब्दुल करीम कि तुम इस हकीकत को कबूल कर लो, वरना मुझे तो जानती हो तुम बड़े टेढ़े दिमाग का इंसान हो। जिंदगी इतनी मुश्किल बना दूंगा कि सांस लेने को भी तरसोगी तुम। वो उसकी जामत चुप से खाइफ हो रहा था। महराब के लबों पे बड़ी मजरूह सी मुस्कुराहट बिखरी। तुम्हें अब भी ये लगता है कि मैं सांस लेने को तरसूंगी? नम आंखों के साथ उसकी जख्मी मुस्कुराहट ने ज़रून को दबा कर रख दिया था। गोया तुम चाहती हो कि जिंदगी को अभी तुम पर मजीद तंग किया जाए। करके देख लो, सिवाय जिस्म के कुछ हासिल ना कर पाओगे। चलो, ये तो वक्त ही बताएगा कि क्या हासिल होता है क्या नहीं। वो कहाँ हार मानने वाला था। अपनी गाड़ी में उन दोनों को साथ साथ चलते देखकर इबाद ने स्टीयरिंग पर जोरदार मुक्का मारा था। वहां से हवेली वापसी पर उसका गुस्सा गोया आसमान को छू रहा था। मर्दान खाने में उस वक्त सरदार अब्दुल रहीम और उनके दोनों बड़े बेटे मौजूद थे। हवेली के पिछवाड़े में गाड़ी खड़ी करने के बाद तेज तेज चलता वो सीधा वहीं पहुंचा। सरदार अब्दुल रहीम उसे इस वक्त शदीद गुस्से में देखकर पूछे बगैर नहीं रह सके थे। क्या बात है बरखुदा, बहुत गुस्से में लग रहे हो? जी हाँ, मैं वाकई इस वक्त बहुत गुस्से में हूँ, क्योंकि मुझे हवेली में अपनी और आपके बेटों की हैसियत का पता चल गया है। मगर आपको क्या, आपके सामने ना मेरी कोई औकात है ना मेरे बाप की। उसकी आवाज इतनी बुलंद थी कि अपने कमरे में आराम के घर से लेटे सरदार अब्दुल लतीफ खुद को वहां आने से ना रोक सके।
سردار عبدالرحیم کے بڑے بیٹے سردار ہارون کو اس کی یہ گستاخی ایک آنکھ نہ بھائی تھی۔ وہ اس پر بگڑتے ہوئے بولا، زبان سنبھال کر بات کرے بات، بابا سائیں کے سامنے آج تک کسی نے ایسے لب و لہجے میں بات کرنے کی جرات نہیں کی ہوگی، مگر میں کسی نہیں ہوں، اس حویلی کے چھوٹے سردار کا اکلوتا بیٹا ہوں۔ یہاں جو حیثیت آپ کی اور آپ کے باپ کی ہے وہی میری اور میرے باپ کی بھی ہے۔ سردار عبداللطیف نے اپنے بیٹے کو آج سے پہلے اتنا مشتعل اور گستاخ کبھی نہیں دیکھا تھا، تب ہی وہ اس کے قریب آئے تھے۔ کیا بات ہے بیٹا، کوئی شکوہ ہے تو کھل کر بیان کرو، یوں غصہ دکھانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ جانتا ہوں بابا سائیں، اسی لیے آج تک چپ رہا، مگر اب نہیں رہوں گا۔ کھل کر کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ کیا حق تلفی کی ہے ہم نے تمہاری؟ سردار عبدالرحیم کی آنکھیں غصے سے سرخ ہوئی تھی، مگر اس نے مطلق پرواہ نہ کی، اندر آگے ایسی لگی ہوئی تھی۔ حق تلفی؟ ظلم کیا ہے آپ نے، صرف اپنے بیٹے کے الزام پر بنا کوئی تحقیق کیے آپ نے اپنے مرحوم بھائی کی بے گناہ بیٹی کو موت کی نیند سلا دیا، جبکہ میں گواہی دیتا ہوں اس کا کردار شفاف تھا، مگر آپ نے اس کا یقین نہیں کیا اور اسے موت کی سزا سنا دی۔ چلو ٹھیک ہے، اپنی طرف سے آپ نے جو ٹھیک سمجھا وہ کیا، مگر مجھے اطلاع نہیں دی، میرا یہاں ہونا کسی نے ضروری نہیں سمجھا۔ اس حویلی کی ایک عورت جھوٹے الزام میں موت کے گھاٹ اتار دی گئی، مگر مجھے اس کی خبر تک دینا کسی نے گوارا نہیں کیا، مشورہ لینا تو دور کی بات ہے۔ اندر کی آگ لفظوں کی صورت باہر نکل رہی تھی۔ سردار عبدالرحیم کی آنکھوں کی سرخی اور غضب مزید بڑھ گیا تھا۔ وہ بولے تو ان کے لہجے میں انگاروں کی سی تپش تھی۔ کس نے کہا وہ بے گناہ تھی؟ حویلی کے روایت کے خلاف شہر کے کالج میں پڑھ رہی تھی، اور اسی کالج کے لڑکے کو اس حویلی کے ایک مکین نے خود اپنی آنکھوں سے آدھی رات میں اس کے کمرے سے باہر نکلتے دیکھا تھا۔ اس سے بڑھ کر بے حیائی کی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ اور رہی بات تمہیں مطلع کرنے کی، تو تم ہم سے اوپر نہیں ہو برخودار، ہمارے فیصلوں کو چیلنج نہیں کر سکتے تم۔ جی ہاں، بالکل صحیح فرمایا آپ نے، میری کیا اوقات ہے کہ میں آپ کے فیصلوں کو چیلنج کر سکوں؟ یہ حق تو آپ نے صرف اپنے بیٹوں کو دیا ہوا ہے، تبھی آپ کے سپوت زارون عبدالرحیم نے وہ کر دکھایا جو میں یہاں اپنی غیر موجودگی میں نہیں کر سکا۔ سمندر پار ہو کر بھی اس نے آپ کے فیصلے کو چیلنج کر دیا، آپ کی بھاگی ہوئی بھتیجی کی موت کی سزا شادی میں بدل دی، اور کمال یہ کیا کہ آپ میں سے کسی نے بھی اس پر سوچنے کی زحمت گوارا نہیں کی کہ اس جیسے خود پسند انسان نے اتنی رحم دلی کیوں دکھائی کہ ایک بہن کو خود بے گناہ مروا کر دوسری کو موت کے منہ سے بچا لیا، نہ صرف موت کے منہ سے بچا لیا بلکہ اسے اپنا نام بھی دے دیا۔ تمہیں کس بات کا ملال ہے، نیاب کی موت کا یا اس کی بہن کے زندہ بچ جانے کا؟ سردار عبدالرحیم کا غصہ کم نہیں ہوا، یہ بات انہیں دیکھ کر رہ گیا تھا۔ اپنی اور اپنے باپ کی حیثیت دو کوڑی ہونے کا ملال ہے مجھے۔ میں حویلی سے باہر تھا، میری غیر موجودگی کو غیر ضروری سمجھتے ہوئے آپ نے میری بہن کو موت کی سزا سنا دی، اس پر عمل بھی کر لیا، مگر آپ کا بیٹا جب حویلی سے باہر تھا تو آپ نے ایسا نہیں کیا۔ میرے بابا کی مخالفت کے باوجود آپ نے اپنے بیٹے کی بات کو اہمیت دی، اس سے مشورہ کیا، جبکہ یہ چال جس میں محراب عبدالکریم کو پھنسایا گیا کسی اور نے نہیں، خود آپ کے اپنے بیٹے نے ہی بچھایا تھا۔ آج وہ کہاں کسی سے ڈرنے والا تھا، مردان خانے میں گویا آگ بھڑک اٹھی تھی۔ زبان سنبھال کر بات کرے بات، شاید تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ تم میرے بیٹے پر کتنا بڑا الزام لگا رہے ہو۔ سردار عبدالرحیم شدید مشتعل ہو کر کھڑے ہو گئے تھے، ان کے دونوں بیٹوں کے چہروں پر بھی برہمی صاف دیکھی جا سکتی تھی، مگر یہ بات کو پرواہ نہیں تھی، اس کے اندر جیسے الاؤ دہک رہا تھا۔ الزام نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، میں پچھلی پوری رات ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سویا، جب سے پتا چلا کہ آپ کے اعلیٰ ظرف بیٹے نے ایک بھاگی ہوئی لڑکی سے شادی کر لی، تب سے ہی اپنے قریبی دوستوں کے اس معاملے کی تحقیق پر لگا دیا تھا، اور یہ انہی کی محنت کا نتیجہ ہے جس سے مجھے نایاب اور محراب کی بے گناہی کے ساتھ آپ کے بیٹے کے گناہ گار ہونے کے ثبوت ملا۔ یہ دیکھیں، غور سے دیکھیں اس لڑکے کو، یہ وہی لڑکا ہے جسے اس حویلی کے ہر مکین نے اپنی آنکھوں سے نایاب عبدالکریم کے کمرے سے نکلتے دیکھا تھا۔ جانا چاہیں گے کہ آپ آدھی رات کو گارڈز اور شکاری کتوں کی موجودگی میں اس لڑکے کو حویلی میں باحفاظت داخل کرانے والا کون تھا؟ آپ کا بیٹا زارون عبدالکریم، کیونکہ یہ لڑکا آپ کے لیے آپ کے بیٹے کا نہایت قریبی دوست ہے، اور اسی کے کہنے پر یہ آدھی رات کو یہاں آیا، وہ بھی اس صورت میں کہ نیاب بے خبری کی گہری نیند سو رہی تھی۔ اس معصوم کو تو خبر بھی نہیں تھی کہ اسے بے موت مروانے کے لیے کیسا جال بچھایا جا رہا ہے۔ اپنا موبائل نکال کر اسکرین پر ایک تصویر زوم کر کے اس نے وہ اسکرین فردن سب کے سامنے کی تھی۔ مردان خانے میں ایک مرتبہ پھر موت کی سی گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ یہی وہ شخص ہے جسے زارون نے محراب کے اغوا میں استعمال کیا، میں خود مل چکا ہوں اس سے،
محراب کے مدرسے میں زرون کی سفارش پر ملازمت حاصل کی اس نے، مقصد صرف محراب کے لیے جال تیار کرنا تھا، اور وہ خط جو محراب کے حوالے سے مجھ تک پہنچا وہ خط محراب نے نہیں بلکہ زرون کی دوست غزالہ نے محراب کی ہینڈ رائٹنگ کاپی کر کے خود لکھا تاکہ میں جذبات میں آ کر اسے چھوڑ دوں، اور میں نے یہی کیا۔ ڈفر جو تھا میں، ابھی کل رات پتا چلا کہ یہ لڑکی غزالہ وہی لڑکی تھی جس کے ساتھ زرون کو رنگ رلیاں مناتے نایاب نے دیکھ لیا تھا، اور اس نے زرون کو دھمکی دی تھی کہ وہ حویلی کے بڑوں کو اس کی غلط حرکتوں کے بارے میں بتائے گی، مگر اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ آپ کے بیٹے نے کمال مہارت سے اپنے شاطر دماغ کا استعمال کرتے ہوئے اس سے پہلے کہ اس کی موت کا پلان بنا لیا اور اس میں کامیاب بھی ہو گیا۔ ایک ایک ثبوت اس کے موبائل میں موجود تھا۔ مردان خانے میں اس وقت تمام نفوس کو جیسے سام سون گیا تھا۔ کیا منہ دکھائیں گے آپ لوگ روزے محشر سردار عبد الکریم کو، جن کی دونوں بیٹیوں کی زندگی آپ جیسے سرداروں کے ہاتھوں میں ایک کھیل بن کر رہ گئی؟ وہ مشتعل بھی تھا اور دل برداشتہ بھی۔ سردار عبد الرحیم کا سر جھک گیا۔ ان کے دونوں بیٹوں کے چہروں پر بھی شرمندگی صاف دیکھی جا سکتی تھی، مگر یہ بات وہ دیکھنے کے لیے وہاں نہیں رکا۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں گیا اور وہاں سے پسٹل لوڈ کر کے پھر سے گاڑی میں آ بیٹھا تھا۔ اب جب تک وہ زرون عبد الرحیم سے اپنے شکست کا بدلہ نہ لے لیتا، سکون کا ایک لمحہ بھی حرام تھا اس پر۔ حویلی کی خواتین میں چہ مگوئیاں شروع ہو گئی تھی۔ مریم بیگم کے لبوں کو جیسے قفل لگ گیا تھا، ان کی پتھرائی آنکھوں سے آنسو بے درے بہے جا رہے تھے۔ ادھر حویلی کے حالات سے قطعی بے خبر زرون عبد الرحیم نئے بنگلے میں محراب کے سر پر سوار اسے تنبیہ کر رہا تھا۔ اس بنگلے کو محض ایک چار دیواری نہ سمجھنا ڈیئر محراب، یہ قید خانہ ہے تمہارے لیے، جس سے تم میری مرضی کے بغیر ایک قدم بھی باہر نہیں نکال سکتی، سمجھ گئی ہو نا؟ اس جہنم سے باہر نکل کر مجھے اب جانا بھی کہاں ہے؟ میری دنیا تو کب کی ختم کر چکے ہو تم، یاسر سے کہتی ہوئے اسے مسکرانے پر مجبور کر گئی تھی۔ گڈ، سمجھدار ہو گئی ہو۔ فریج سے پانی کی بوتل نکال کر اس نے منہ سے لگا لی تھی۔ محراب نے اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ چلو میں اب تھوڑا گروسری کا سامان لے آؤں، تب تک تم چاہو تو آرام کر سکتی ہو۔ خالی بوتل ایک طرف پھینکتے ہوئے اس نے اسے متلا کیا، پھر اس کے اسباب میں سر ہلانے پر تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ ابھی وہ گاڑی سٹارٹ ہی کر رہا تھا جب اس کے موبائل پر اس کے منجلے بائی کی کال آ گئی تھی۔ گاڑی دھیمی رفتار پر ڈالتے ہوئے اس نے کال ریسیو کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کہاں ہو تم؟ کیوں، خیریت؟ مقابل کے لہجے نے اس کو چونکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ نہیں، خیریت ہی تو نہیں ہے۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ آپ ہی اس کا پاؤں بریک پر جا پڑا تھا۔ گاڑی عین سڑک کے وسط میں رک گئی تھی۔ یہ پوچھو کیا نہیں ہوا؟ عباد نے تمہارے سارے پول کھول کر رکھ دیے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر جو بھی تم نے نایاب اور محراب کے ساتھ کیا، سب کچھ ثبوت کے ساتھ وہ سب کے سامنے لے آیا ہے۔ بابا اور چچا فی الحال بہت غصے میں ہیں، خود عباد بھی پسٹل لے کر نکلا ہے۔ جتنی جلدی ہو سکتا ہے اپنے دوستوں کو آگے پیچھے کر دو، یہ نہ ہو کہ وہ پولیس کے ہتھے چڑھ جائیں اور تمہارے لیے کڑی مشکل کھڑی کر دیں۔ خود بھی محتاط رہو۔ فی الحال حویلی آنے یا حویلی کے کسی بھی فرد سے رابطہ کرنے کی حماقت ہرگز مت کرنا۔ وہ جو خود کو بہت بڑا کھلاڑی اور پلانر سمجھتا تھا، کائنات کے سب سے بڑا پلانر نے اس کے سارے پلان فیل کر دیے تھے۔ اعصاب پر جیسے کوئی باری چیز آ گری تھی۔ وہ تو اب تک بہت محتاط رہا تھا، پھر عباد کے ہاتھ اس کے خلاف کوئی ثبوت کیسے لگ گیا؟ یہ سوال ہتھوڑا بن کر اس کے دماغ پہ برس رہا تھا۔ کال ڈسکنیکٹ ہو چکی تھی۔ اس نے فوراً غزالہ اور سائم کو کال کر کے کچھ روز کے لیے ادھر ادھر ہو جانے کا حکم جاری کیا تھا۔ محراب اس کی نظر میں فی الحال محفوظ تھی۔ اس کے نزدیک عباد اس کی گرد کو بھی نہیں پا سکتا تھا۔ تبھی اس کی طرف سے بے فکر ہو کر اس نے گاڑی فل سپیڈ کے ساتھ آگے بڑھا دی تھی۔ یہ تو طے تھا کہ جس لڑکی کی وجہ سے اسے یہ سب پاپڑ بیل کر اپنے باپ کی نظروں سے گرنا پڑا، وہ اب اسے ہرگز سستے میں چھوڑنے والا نہیں تھا۔ زرون عبد الرحیم کے گھر سے نکلنے کے بعد محراب نے بنگلے کا جائزہ لیا۔ 2 کنال پر پھیلا وہ خاصا خوبصورت بنگلہ تھا۔ گیٹ کے اس پار درخت اور سبزہ ہی سبزہ باہر سے اس کی قدر و قیمت بڑھا رہا تھا، تو اندر کی دنیا اس سے بھی خوبصورت تھی۔ گیٹ کے اس پار بے حد خوبصورت وسیع لان تھا، جس میں زیادہ تر پھول پودے مختلف ممالک سے منگوا کر لگائے گئے تھے۔ لان کراس کر کے ذرا آگے بڑھنے پر وسیع ہال کا دروازہ تھا۔ اسی ہال میں ایک طرف کچن تھا تو دوسری طرف پر ڈائننگ ہال، ڈائننگ کے ساتھ دیدہ زیب ٹی وی لاؤنج، ڈرائنگ روم اور 3 بیڈ روم تھے۔ سامنے ایک چھوٹا سا اسٹڈی روم تھا جس میں آتش دان کے لیے جگہ بنائی گئی تھی۔ تینوں بیڈ رومز کے درمیان سے ماربل کی قالین میں لپٹی سیڑھیاں اوپری منزل کو جاتی تھی۔
सेकंड फ्लोर पर 2 बेडरूम्स, एक वसीह हॉल, किचन और बाथरूम थे। वो घर इतना खूबसूरत तमीर किया गया था कि मेहराब सराहे बगैर न रह सकी। अभी वो किचन और उसमें मौजूद अशिया का जायजा ले रही थी जब बाहर गेट पर होने वाली जोरदार दस्तक ने उसे चौंका दिया था। वहां उस बंगले में जरून के अलावा किसी और का आना मुमकिन ही नहीं था, तो फिर दस्तक क्यों हुई? जरून के पास तो लॉक की चाबी थी, वो जाते हुए खुद गेट लॉक करके गया था, तो फिर अब उसे दस्तक की जरूरत क्यों आ पड़ी थी? उसी सवाल में उलझती वो गेट तक आई थी। कौन? किसी इंसान के वहां ना आने के यकीन के बावजूद उसने बिना पूछे दरवाजा खोलना मुनासिब ना समझा था। ताहम उसके सवाल के जवाब में बाहर से जो नाम सुनने को मिला उसने उसे फ्रीज कर दिया था। इबाद अब्दुल लतीफ, दरवाजा खोलो। जाने क्या था उसके लहजे में कि ना चाहते हुए भी उसने लॉक खोल दिया था। आप यहाँ? उसको वहां अपने मुकाबले देखकर उसे हैरत हुई थी। इबाद ने इस बात में सारे हिलाकर कदम गेट से अंदर रखते हुए गेट बंद कर दिया था। जरून कहाँ है? उसका चेहरा सुर्खी माइल जबकि तेवर खतरनाक थे। वो सर झुका गई थी। यहाँ नहीं है। तो फिर? मैं नहीं जानती, ना ही उसका मेरा ऐसा ताल्लुक है कि वो मुझे बताकर जाए। ना चाहते हुए भी उसके लहजे में तलखी आ गई थी। इबाद ने लब भींच ली। ठीक है, चलो मेरे साथ। कहने के साथ ही उसने उसकी कलाई पकड़ ली। उससे रात करने के बाद अब वो शख्स किस हक से उसे अपने साथ ले जाने आया था, यही सोचकर उसे गुस्सा आ गया था। तभी वो बोली, दिमाग ठीक है आपका? मुझे आपके साथ कहीं भी ले जाने का हक हो चुके हैं आप। जानता हूँ, मगर इस वक्त किसी बहस के मूड में नहीं हूँ। हवेली के मकीन तुम्हारी राह देख रहे हैं। वो बेहद संजीदा था। मेहराब के लबों पर तमस्खराना सी मुस्कान बिखर गई। कौन सी हवेली? उस हवेली की बात कर रही हैं आप जिसकी सुर्ख ईंटों में मेरी बहन समेत जाने कितनी मासूम बेटियों का खून बहा है? मैं उसे हवेली को अपनी जिंदगी में पीछे छोड़ आई हूँ। इबाद अब्दुल लतीफ, मेरा अब उस हवेली या वहां के किसी मकीन के साथ कोई वास्ता नहीं है। आप जाएं यहाँ से। पागल मत बनो मेहराब, तुम्हारी माँ जिंदा है, कोई फर्क नहीं पड़ता उन्हें। जिस हाल में छोड़कर आई हूँ वैसा हाल जिंदा लोगों का नहीं होता। दिमाग खराब हो गया तुम्हारा? तुम उस शख्स के साथ रहना चाहती हो जो तुम्हारी इज्जत और तुम्हारी बहन का कातिल है? बात का पारा हाई हुआ था। मेहराब ने आस्था से अपनी कलाई उसकी गिरफ्त से छुड़ाई थी। मैं उस शख्स के साथ जाने से इनकार कर रही हूँ जो मेरी मोहब्बत और दिल का कातिल है। मुझे अपनी गलती का एहसास है मेहराब, उसी का अजाला करना चाहता हूँ। आपकी गलती ने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, मेरे जिंदा जवेद धड़कते दिल को मकबरे में बदल दिया। दिल मकबरे बन जाए तो फिर उनका कोई अजाला नहीं होता। तुम जज्बाती हो रही मेहराब। मैंने सारी हवेली में तुम्हारी और नायाब की पारसाई साबित कर दी है। मेरी बाबा और बड़े ताया दोनों शर्मिंदा हैं। जरून अब्दुल रहीम की अब इस हवेली में कोई जगह नहीं रही। तुम चलो मेरे साथ। मैं खुद तुम्हारी से तलाक दिलवाकर फिर से अपने निकाह में लूंगा। मेरा यकीन करो प्लीज। यकीन ही तो किया था, तब तो मुंह के बल गिरा दिया था मुझे। अच्छी तरह मेरे किरदार से वाकिफ होने के बावजूद सिर्फ चंद लम्हों में आपने अपनी जिंदगी से मक्खन में बाल की तरह निकाल फेंका। बेरहम मौज मरने के लिए अकेला छोड़ दिया। आपको क्या लगता है मैं फिर वही गलती दोहराऊंगी? नहीं बात, मेरे अंदर अब और मस्मार होने की हिम्मत नहीं है। खुदा का वास्ता है आपको, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें। ये मेहराब वो मेहराब नहीं थी जिसे उसने अपनी जिंदगी में भरपूर चाहत के साथ शामिल किया और फिर एक छोटी सी बदगुमानी पर चुपचाप बिना किसी बात की तहकीक किए उसे अपनी जिंदगी से निकाल भी दिया था। ये तो कोई और मेहराब थी, रूठी हुई, जिंदगी से खफा और बेहद मजबूत मेहराब। वो बेबसी से उसे देख कर रह गया था। क्या आप तुम्हारे अंदर मेरे साथ जिंदगी गुजारने की ख्वाहिश साथ नहीं उठाती? नहीं, ऐसा मत कहो मेहराब। मैं मानता हूँ मैंने तुम्हारे साथ जुल्म किया, मगर इसकी इतनी बड़ी सजा मत दो कि मैं जिंदगी को तरसता रहूं। ऊंचा लंबा बेहद खूबसूरत वो मर्द उसके सामने बेबस था। मेहराब ने लब भींचकर अपने आंसू अपने अंदर उतार लिए थे। मेरी इतनी औकात नहीं है कि मैं किसी को सजा दे सकूं। बस मेरी इतनी सी इल्तिजा है हवेली वालों के साथ साथ आप भी मुझे मेरे हाथ पर छोड़ दें। अपने लिए मैं मर चुकी हूँ, आप लोग भी मुर्दा समझकर भूल जाएं। मेरे बस में नहीं है, फौरन से पेशतर उसने कहा था। मेहराब ने रुख फेर लिया था। मेरी मुश्किलात मत बढ़ाएं बात, खुदा का वास्ता है आपको। मैं तुम्हें खोने का हौसला नहीं रखता मेहराब, किसी कीमत पर भी नहीं। आप मुझे खो चुके हैं बात, अब गड़े मुर्दे उखाड़ने का कोई फायदा नहीं है। ठीक है, जैसा तुम कहो, मगर इसका ये मतलब नहीं कि मैं तुमसे दस्तबरदार हो रहा हूँ। जिस तरह जरून ने घटिया चाल चलकर तुम्हें मुझसे अलग किया है, मैं भी उसी तरह तुम्हें उससे अलग करके फिर से अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाऊंगा। याद रखना तुम। बस कर दिए आप, खुदा का वास्ता है आपको। मुझे फुटबॉल क्यों समझ लिया है आपने? क्या मेरे कोई जज्बात और एहसास नहीं है? मैं इंसान नहीं हूँ?
वो चिल्लाई थी। बाद उसे देखकर रह गया। जाएं आप यहाँ से, और दोबारा जिंदगी में कभी पलटकर मुझे अपनी शक्ल मत दिखाइएगा। किसी बारूद की तरह वो फट पड़ी थी। वे बाद में लब बींच लिए थे। ठीक है, मगर ये जंग अभी यहीं खत्म नहीं हुई मेहराब। जब तक ज़रून अब्दुल रहीम जिंदा है, समझ लेना सुकून की नींद हराम है मुझ पर। आपका मसला है ये, मेरा इस सब से कोई लेना देना नहीं। जितना बेरहम वो अपने लबो लहजे को कर सकती थी उसने कर लिया था। के बाद एक पुरशिकवा निगाह उस पर डालने के बाद वहां से निकल गया था। मेहराब ने उसके गेट से निकलते ही लॉक लगाया, फिर वहीं जमीन पर बैठ गई थी। आंसुओं का सैलाब था कि उमड़ पड़ा था। शब के 12 बज रहे थे, मगर अभी तक ज़रून के घर वापसी का कोई इम्कान नहीं था। अजनबी इलाके के अजनबी घर में दिन तो उसने जैसे तैसे गुजार लिया था, मगर शाम और शाम के बाद रात गुजारने का खौफ उसकी हड्डियों का खून खुश्क कर रहा था। ज़रून से कुछ बैर नहीं था कि वह पूरी रात घर ना आता। उसे सताने के लिए वो कुछ भी कर सकता था। बंगले की लाइटें ऑन थी, मगर उसके बावजूद उसे खौफ महसूस हो रहा था। जिंदगी में पहली बार वो बिल्कुल अकेली किसी अजनबी जगह पर चुपचाप रो रही थी। सुबह से पानी की एक बूंद भी उसके अंदर नहीं गई थी। पिछले 3 रोज से वैसे ही उसने बराए नाम खाना खाया था। अब तो भूख की वजह से बाकायदा चक्कर आने लगे थे। कैसी अजीब बेबसी थी कि बेगुनाह होने के बावजूद वो अजियतनाक सजा काटने पर मजबूर थी। खौफ और भूख के गलबे ने उसकी नींद भी उड़ा दी थी। गुजरता एक एक लम्हा उसके लिए सदियों पे भारी था। तभी ठीक 11:30 बजे वो वापस लौटा था, ढेर सारे शॉपिंग बैग्स के साथ। थका थका सा वो कदरे परेशान दिखाई दे रहा था। मेहराब सरसरी निगाह उस पर डालने के बाद ठुस सी वहीं बैठी रही थी। तभी वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था। एक कप चाय मिल सकती है? नहीं, वो रखाई से बोली। ज़रून के चेहरे पर उमड़ आने वाली नागवारी साफ देखी जा सकती थी। क्यों, सारा दिन पीछे क्या हल चलाती रही हो? यही समझ लो। तो ठीक है, फिर मुझसे भी किसी फेवर की तवक्का मत रखना। पागल नहीं हूं मैं जो तुमसे किसी फेवर की तवक्का रखूंगी। वो चली बैठी थी। ज़रून घूर कर रह गया। चलो अच्छी बात है, मेरा क्या है, मैं तो बाहर से कुछ ना कुछ खा पी के आ जाऊंगा। तुम मरना दिन रात इस बंगले में भूखी। मरना ही तो चाहती हूँ। तुम्हारे जैसे जानवर के साथ जिल्लत अमीज जिंदगी गुजारने से 1000 दर्जे बेहतर है कि मैं भूखी मर जाऊं। वो कहाँ उधार रखने वाली थी। ज़रून के तलवों पर लगी, सर पर बुझी। इसी जुबान दराजी का नतीजा है जो आज भुगत रही हो, मगर मजाल है जो बाज आ जाओ। पता भी है कितना टेढ़ा बंदा हूं मैं। तुम अब मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते ज़रून अब्दुर्रहीम। जितना बुरा कर सकते थे कर चुके हो। अब नहीं डरती मैं तुमसे। अच्छा? उसकी बेखौफ स्याह आंखों में देखते हुए वो करीब चला आया था। तो अब मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, है ना? कुछ था उसकी आंखों में जिसने एक पल के लिए मेहराब को सहमा दिया था। अगले पल उसकी चमकती निगाहों से खौफ खाती वो रुख फेर चुकी थी, मगर ज़रून ने दाएं हाथ से उसका जबड़ा दबोचकर उसका रुख अपनी तरफ मोड़ लिया था। तुम्हारी वजह से, सिर्फ तुम्हारी वजह से मुझे तुम्हारी बहन, अपनी सगी चच्चा सास को मौत के मुंह में धकेलना पड़ा। अपने बाप, भाई और चच्चा की नजरों से गिरना पड़ा। कैसी कैसी प्लानिंग नहीं की सिर्फ तुम्हें पाने के लिए, और तुम हो कि अभी भी आंखें दिखा रही हो। इतना कुछ हो जाने के बावजूद भी अकल ठिकाने नहीं आई तुम्हारी। दाएं हाथ से उसका जबड़ा दबोचे उसने अपना मुंह ऐन उसके मुंह के करीब किया था। मेहराब की सांस उलझने लगी थी। मैंने कहा था ना, चाहे कुछ भी हो जाए तुम गोली का निशाना नहीं बनोगी। और देखो, मैंने अपना वादा वफा किया। अब मैं कह रहा हूँ, तुम मेरे सिवा दुनिया में किसी दूसरे मर्द की नहीं हो सकोगी। ये वादा वफा करने का वक्त भी आ चुका है। अपना मुंह उसके कान में घुसाए तकरीबन सरगोशी में उसने उसे मतला किया था। वो तड़प कर रह गई। छोड़ो मुझे। मगर वो कहाँ उसकी ख्वाहिश का एहतराम करने वाला था। उसे तो अपनी बात पूरी करनी थी, अंदर की फ्रस्ट्रेशन निकालनी थी। तब भी उसके आने वजूद के सामने वो रेत की दीवार बनी मस्मार होती गई। तकरीबन रात 2 बजे के करीब उसने अपने बिस्तर पर उसे सिसकता छोड़ दिया था। मेहराब को लगा जैसे नायाब की तरह उसकी भी मौत हो गई। वो शख्स उसके तसव्वुर से भी ज्यादा बेहिस और सफाक था। उस वक्त भी जब वो उसके दिए गए जख्मों पर सिसक रही थी, वो बिना उसकी तकलीफ की परवाह किए बेनियाज कमरे से निकल गया था। अगली सुबह वो तेज बुखार में भुनक रही थी। ज़रून रात शावर लेने के बाद पेट पूजा करके सुकून की नींद सो चुका था। अब वो जिस हाल में थी उसे उससे कोई मतलब नहीं था। उसकी आंख दिन के तकरीबन 11:15 बजे खुली थी। वो भी अपने ही मोबाइल की तेज रिंग से कदरे गुनगुनाती में भी उसने हाथ बढ़ाकर मोबाइल हाथ में लिया था। बड़े भाई की कॉल थी। उसकी नींद भग से उड़ गई थी। अस्सलाम वालेकुम भाई।
वालेकुम सलाम, कहाँ हो? क्यों, खैरियत नहीं? खैरियत नहीं है, बाबा साईं को रात शदीद हार्ट अटैक आया है। हम लोग फौरन शहर के हॉस्पिटल ले आए थे, मगर उनकी हालत बेहतर नहीं हुई। डॉक्टर्स के मुताबिक अगले 12 घंटे बहुत अहम है, कुछ भी हो सकता है। उनका लहजा उनकी परेशानी की चुगली खा रहा था। ज़रून बेचैन हो उठा था। ये क्या कह रहे हैं भाई, बाबा को कुछ नहीं हो सकता? उसका लहजा कपकपाया था जब वो बोले, अल्लाह करे ऐसा ही हो, तुम मिल लो आकर, माफी मांग लो, नहीं तो सारी उम्र पछतावा रह जाएगा। अल्लाह ना करे भाई, आप मुझे हॉस्पिटल का पता बताएं, मैं फौरन पहुंच रहा हूँ। ठीक है, आ जाओ, कहते ही उन्होंने फौरन कॉल काट कर उसे हॉस्पिटल का नाम और लोकेशन सेंड कर दी थी। जरूर ने मैसेज मिलते ही फौरन बिस्तर छोड़ा और मुंह पर ठंडे पानी के छपाके मारकर अपना वॉलेट और मोबाइल उठाते हुए फौरन घर से निकल गया था। मेहराब किस हाल में थी उसे ये देखने की चंदा जरूरत महसूस नहीं हुई थी। गाड़ी फुल स्पीड में छोड़कर अगले 15 मिनट में हॉस्पिटल पहुंच गया था। सरदार अब्दुल रहीम इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में थे। वो डॉक्टर से मिलकर बिना किसी की परवाह किए रूम में घुस गया था। सरदार साहब को ऑक्सीजन लगी थी। उसने करीब जाते ही उनके दोनों पांव पकड़ लिए। पत्थर सा बेहिस मजबूत दिल पानी बन गया था। सरदार साहब के दोनों पैरों को बार बार अकीदत से चूमते वो दिल ही दिल में उनसे माफी मांगता बेआवाज रोता रहा। अगले 40 मिनट के बाद उसका रोना, माफी मांगना सब बेकार गया, क्योंकि सरदार साहब ने एक बार भी आंख खोलकर उसे देखे बगैर दुनिया छोड़ दी थी। एक क़यामत थी जिसका सामना उस वक्त ज़ारून अब्दुल रहीम को करना पड़ा था। दिल जैसे किसी ने नोचकर पहलू से निकाल लिया था। जिंदगी भर उसके लाड उठाने वाला, उसे सब पर अहमियत देने वाला, उसकी हर ख्वाहिश और फरमाइश मुंह से निकलने से पहले ही पूरी करने वाले सरदार अब्दुल रहीम अपने लाडले को बिना माफ किए जमीर का बोझ दिल पर लेकर अब्दी नींद सो गए थे। वो आंखों से खून बहाता रहा, बिलखता रहा, मगर कोई फायदा नहीं था। एक कोहराम था जो हवेली में उठा था। सुर्ख ईंटों से तमीर कला नमा हवेली में नायाब अब्दुल करीम के साथ उनकी लहद तैयार कर दी गई थी। तदफीन के बाद अपने भाइयों से मिलकर वह हवेली से निकल रहा था जब उसका सामना इबाद अब्दुल लतीफ से हुआ था। उसे देखते ही ज़रून की आंखों में जैसे खून उतर आया था। इबाद अब्दुल लतीफ की आंखों में हलकोले लेती नफरत भी उससे छुपी ना रह सकी थी, मगर वो बिना परवाह किए उसके मुकाबिल खड़ा होकर तलख लहजे में बोला, मेरे बाबा की मौत तुम्हारा मुझ पर कर्ज है डियर कजन, और मैंने कभी किसी का कर्ज ज्यादा दिन तक खुद पर रखा नहीं, याद रखना ये बात। सिर्फ आंखों से ही नहीं, उसके लहजे से भी लहू टपक रहा था। इबाद अब्दुल लतीफ के लबों पर खफीफ सी मुस्कुराहट बिखर गई थी। ये तो वक्त ही बताएगा ज़रून अब्दुल रहीम कि कौन किसका कर्ज उतारता है। उसके अल्फाज और मुस्कुराहट नजरअंदाज किए जाने के काबिल नहीं थे। वो गहरी निगाहों से उसे घूरता बिना हवेली में मजीद किसी से मिले वहां से निकल आया था। रात देर तक सड़कें नापने के बाद शब के 12 बजे उसके घर वापसी हुई थी। सारा बंगला तारीकी में डूबा हुआ था। उसका दिल डूब कर उभरा था। कल जोहर के करीब वो बंगले से निकला था और अब अगले दिन के भी रात के 12 बज रहे थे। जाने मेहराब अब्दुल करीम किस हाल में थी। तेज तेज कदम उठाते लान अबूर करने के बाद वो हाल कमरे में आया था। मेहराब। कमरे की लाइट्स ऑन की थी, मगर वहां मेहराब का वजूद नहीं था। तभी उसने दाड़ कर आवाज दी थी, मगर जवाब में दारत। वहां उस बंगले में कोई आ नहीं सकता था। खुद वो कहीं नहीं जा सकती थी, तो फिर क्या हुआ था? यूं अचानक कहाँ जा सकती थी वो? पहले से मुंतशिर दिमाग मजीद मुंतशिर हुआ था। पागलों की तरह उसे घर के एक एक कोने में ढूंढता हुआ, जैसे वो अपने हवास खो रहा था। तभी उसकी नजर उस पर पड़ी थी। बेड की दूसरी तरफ वो नीचे जमीन पर बेहोश पड़ी थी, यूं कि उसका वजूद आधे से ज्यादा छुप गया था। शिकस्ता कदम उठाता हुआ उसके करीब आया, फिर उसकी नब्ज चेक की, जो कि बेहद आहिस्ता चल रही थी। एक पल के लिए उसे उसकी हालत पर रहम आया। अगले ही पल वो फिर बेहिस हो गया। मेहराब को बेड पर सुलाने के बाद वो फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकाल आया था। मेहराब के चेहरे पर ठंडे पानी के छपाके मारकर उसको होश दिलाने के बाद वो उसके लिए चाय और ब्रेड ले आया था। उठो, ये खा लो, शाबाश। मेहराब की खुली आंखों की सुर्खी से निगाह चुराते हुए उसने खिलाफ तवक्का नरम लहजा इख्तियार किया था। जवाब में मेहराब की आंखें फिर बंद हो गई थी। एक तो मुसलसल भूख की नकाहत, ऊपर से तेज बुखार ने उसे निचोड़ के रख दिया था। ज़ारून को खबर ही नहीं थी कि पिछले 18 घंटे उस अजनबी घर में उस तनहा लड़की ने किस अजियत में गुजारे थे। वो जो चंद घंटे कहीं अकेली नहीं रही थी, पिछले 18 घंटों से अकेली थी। इसी खौफ ने उसके सांप सलब कर दिए थे। ज़ारून ने इस बार उसकी पलकें बंद होने पर पूरी पानी की बोतल उसके सर पर उंडेल दी थी। आंखें खोलो मेहराब,
तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूं मैं जो यहाँ बैठकर तुम्हें होश में लाने की कोशिशें करता रहूं। इस बार उसकी आवाज बुलंद हुई थी, मगर मेहराब की हालत में कोई फर्क नहीं आया था। तभी वो खाली बोतल गुस्से से उस पर फेंकते हुए वहां से उठा था। मरो तुम। उसे कोई एहसास नहीं था तो उसकी वजह से बेकसूर किस हाल में थी। वो रात उसने मुसलसल सिगरेट नोशी करते हुए सारी दुनिया से बेनियाज सिर्फ अपने बाप को याद करते हुए गुजारी थी। मेहराब जिंदा रहती है या नहीं ये उसका मसला नहीं था। फिलहाल उसके लिए दुनिया का सबसे बड़ा गम अपने महबूब बाप से दायमी जुदाई थी, और ये ऐसा काम था जिसका कोई मदावा नहीं हो सकता था। रात का पिछला पहर शुरू हो चुका था जब उसकी आंख खुली थी। बुखार की शिद्दत कम हो चुकी थी, मगर नकाहत बाकी थी। बमुश्किल हिम्मत करके उसने उठने की कोशिश की तो सर चकरा कर रह गया था। घूमते सर को दोनों हाथों से थामे वो बेड पर उठकर बैठ गई। तभी उसे बेड के सामने सोफे पर बैठा ज़रून अब्दुल रहीम दिखाई दिया था। उसका दिल चाहा वो उठकर उसका गिरेबान पकड़े और उसके चेहरे पर बिना मजाजी खुदा होने का एहसास किए बेदर पे थप्पड़ों की बरसात कर दे, जो उसे वहां उस देव हैकल बंगले में कैद करने के बाद उसके वजूद से यकसर गाफिल हो चुका था, मगर अभी भी उस काबिल नहीं थी। तभी खून के घूंट पीकर रह गई थी। जरून ने उसे उठाकर वॉशरूम की तरफ जाते देखा था। वो निढाल थी। वो बेहिस्सा अपनी जगह बैठा रहा था। मेहराब वॉशरूम से बाहर आई तो उसे भूख का एहसास हुआ था। कुछ पकाकर खाने की हिम्मत ही नहीं थी और जरून से ऐसी नेकी की उम्मीद रखना बेकार था। तभी वो उसे नजरअंदाज करती चकराते सर के साथ कमरे से बाहर निकल गई थी। किचन में चाय का सामान मौजूद था। उसे ही गनीमत जानते हुए उसने फौरी चाय बनाकर वहां स्लैब पर रखे सामान में ढूंढकर बिस्किट निकाल लिए, भूख से दाइयां देते मैदे के लिए। फिलहाल यही बहुत था। एक पैकेट बिस्किट के साथ चाय पीकर वो कमरे में वापस आई तो जरूर जैसे उसी का इंतजार कर रहा था। लाइटर से सिगरेट सुलगाते उसने एक सरसरी निगाह मेहराब के शिकस्ता वजूद पर डाली थी। कल सुबह हवेली जाना है, तैयार रहना। क्यों? बेसाख्ता हैरान होते हुए उसने उसे देखा था। बात ही ऐसी थी, भला जिस हवेली से वो हमेशा के लिए ताल्लुक तोड़ आई थी उस हवेली में वापसी एक सवालिया निशान ही तो था। जरूर ने गहरा कश लेकर दुआ फिजा में छोड़ दिया था। जरूरी है इसलिए मेरी जरूरत नहीं हो सकती हवेली वालों को। मैंने कब कहा कि हवेली वालों को तुम्हारी जरूरत है? मैं तो ये कह रहा हूँ कि फिलहाल वहां जाना जरूरी है। वही तो पूछ रही हूँ, मेरा वहां जाना क्यों जरूरी है, जबकि मुझे खुद हवेली वालों ने सूली चढ़ाकर वहां से दरबदर कर दिया है। उसके लहजे में टूटे कान से चुभन थी। जरून को उसके अल्फाज बेहद नागवार गुजरे, ताहम वो जब्त कर गया। तुम्हें सूली चढ़ाने वाला दुनिया में नहीं रहा, इसलिए। इस बार उसका लहजा धीमा था। मेहराब हिलकर रह गई। क्या कहा तुमने? उसे जैसे अपनी समातों पर यकीन ही नहीं आया। जरून ने जिया से पलके मूंद ली। अपनी बात बार बार दोहराने का कायल नहीं हूं मैं। कल सुबह तुम्हें मेरे साथ हवेली चलना है और बस। उसे अगर अरबाज अब्दुल लतीफ की तरफ से मिलने वाली धमकी का खौफ ना होता तो शायद वो कभी उसे अपने साथ हवेली ना ले जाता, मगर अब उसे यहाँ अकेले छोड़ना खतरे से खाली नहीं था। जो शख्स अपनी तेज तरीन खुफिया जराए से उसके जराइम का पता लगा सकता था, उसके लिए इस लड़की का पता लगाना कतई मुश्किल ना था। और वो जो उस लड़के के लिए अपना सब कुछ गंवा कर बैठा था, अब किसी तौर उससे दस्तबरदार होने को तैयार नहीं था। मगर ये बात मेहराब अब्दुल करीम नहीं जानती थी। तभी वो तलख लहजे में बोली थी। पूरे 18 घंटे मुझे इस जहन्नम में मरने के लिए अकेला छोड़कर अब तुम्हें इस बात का एहसास हुआ है कि मुझे तुम्हारे साथ उस खूनी हवेली में जाना चाहिए? हाँ, मैं नहीं चाहूंगी। मैंने तुम्हारी इजाजत नहीं ली, तुम्हें सिर्फ इन्फॉर्म किया है। तुम मर क्यों नहीं जाते जरून अब्दुल रहीम? वो जिद चुई थी। जरून के लबों पर तल्ख से मुस्कुराहट बिखर गई। तुम्हारी बद्दुआओं ने मेरे बाप की जान ले ली, क्या ये काफी नहीं है? शट अप। वो हार्ट हुई थी। जरून सिगरेट के बगोले बनाकर कमरे की फिजा को बोलचल करता रहा था। अगली सुबह ना चाहते हुए भी वो उसके साथ हवेली जाने के लिए गाड़ी में आ बैठी थी। कल रात जो अजाब उसने बंगले की तन्हाई में सहा था, फिर से वही अजाब दोबारा सहने की हिम्मत नहीं थी उसमें। तभी वो गाड़ी में आ बैठी थी। जरून ने उससे भी अपनी फतह के खाते में दर्ज किया था और चुपचाप गाड़ी हवेली के रास्ते पर डाल दी। अगले पौन घंटे के बाद वो जरून के साथ हवेली पहुंची तो मरियम बेगम उसे देखते ही यूं उससे लिपट कर रोई, गोया वो बरसों बाद मिली हो। मेहराब हैरान से उन्हें देखे गई। हवेली में उस वक्त सरदार अब्दुल रहीम और नायाब के लिए कुल खानी में खत्म कुरान पाक का इंतजाम हो रहा था। मेहराब में सबके दरमियान बैठने की हिम्मत नहीं थी, लिहाजा बिना किसी से मिले वो सुस्त रवि से चलती अपने कमरे में आ गई थी। मरियम बेगम भी उसके साथ ही उठाई थी।
کیا حال بنا لیا ہے تم نے اپنا محراب، کیا بہت تشدد کرتا ہے زارون تم پر؟ اس نے بیڈ پر لٹاتے ہوئے وہ فکر مندی سے بولی تھی۔ محراب کے لبوں پر مجروح سی مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ کیا فرق پڑتا ہے امی، قسمت میں تو یہی لکھا تھا، میں نے منع کیا تھا درس میں مت جاؤ مگر تم نے میری نہیں سنی۔ درس میں نہ جاتی تو کیا ہو جاتا امی، اس نے جو ٹھان لی تھی وہ کرنی تھی، درس چھوڑ بھی دیتی تو وہ حویلی میں ہی کوئی نہ کوئی الزام لگا دیتا۔ نایاب کے ساتھ جو ہوا بھول گئی آپ؟ نہیں کچھ نہیں بھولی میں، بس اسی دن سے ڈرتی تھی، میرا ڈر میرے سامنے آ گیا۔ ڈرنا چھوڑ دے امی، ہمارے پاس اب کھونے کے لیے کچھ نہیں رہا۔ اس کا حال ایسا تھا جیسے کوئی صحرا میں آبلہ پا جانے کتنی مسافت طے کر کے منزل پر پہنچا ہو۔ مریم بیگم اسے دیکھ کر رہ گئی۔ کاش میں تمہارے لیے کچھ کر سکتی میری بچی۔ وہ آزردہ تھی۔ محراب اپنی ہتھیلیوں کو دیکھتے اداسی سے مسکرا دی۔ میرے لیے نہیں، کاش آپ نایاب کے لیے کچھ کر سکتی۔ ہاں بہت بد نصیب ہوں میں، خدا میرے جیسی بے بس ماں کسی کو نہ دے جو اپنی دونوں بیٹیوں کے لیے کچھ نہیں کر سکی۔ وہ رو پڑی تھی۔ محراب نے محبت سے ان کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ خود کو الزام دے کر دکھی ہونا چھوڑ دے امی، اس حویلی کی کوئی عورت کبھی بھی اپنے حق کے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ مریم بیگم کا سر جھکا تھا۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی، تبھی مریم بیگم بولی تھی، یہ بات بہت پشیمان ہے، معافی مانگنا چاہتا ہے تم سے۔ کس بات کی معافی؟ اس نے اچانک سر اٹھا کر انہیں دیکھا تھا، تبھی وہ بولی، اس سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے محراب، بہت دکھی ہے وہ، کوئی پرواہ نہیں، میرے دل سے اتر گیا ہے وہ۔ نہیں محراب ایسا مت کہو، صرف وہی ہے جو تمہیں اس شیطان کی قید سے آزاد کر سکتا ہے۔ مجھے اس شیطان کی قید میں پہنچانے والا بھی وہی ہے، نہ وہ طلاق دیتا نہ میں اس شیطان کی قید میں جاتی۔ اس سے غلطی ہوگی بیٹا، وہ غلط فہمی کا شکار ہو گیا تھا۔ بس کر دے امی، گڑے مردے اکھاڑنے کا کوئی فائدہ نہیں، ویسے بھی زارون عبدالرحیم میری واپسی کا ہر راستہ بند کر چکا ہے، تم اس کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکتی میری بچی۔ میں اب بات کے ساتھ بھی کبھی خوش نہیں رہ سکتی امی۔ اس کے پاس ہر سوال کا جواب تھا۔ مریم بیگم بے بسی سے سر چکا کر رہ گئی۔ میں اب تھوڑی دیر سونا چاہتی ہوں، چند لمحوں بعد اس نے کہا تھا۔ ٹھیک ہے سو جاؤ۔ مریم بیگم اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج رات ٹھہرو گی نا؟ کمرے سے نکلتے انہیں یاد آیا۔ محراب نے بالوں کو کیچر کی قید سے آزاد کر کے سر تکیے پر رکھ دیا۔ پتہ نہیں امی، اس جلاد کا کوئی پتہ نہیں، وہ ٹھہرتا ہے یا نہیں۔ تم کہو تو میں بات کر کے دیکھوں اس سے؟ نہیں میں نہیں چاہتی میرے یہاں ٹھہرنے سے پھر حویلی میں کوئی ہنگامہ ہو، یہ بات بھی یہی ہے، میں اس کا سامنا بھی نہیں چاہتی۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہاری مرضی۔ سر اسپات میں ہلا کر لائٹ آف کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ محراب نے آنکھیں بند کر لیں۔ پچھلے 3 روز کی نیند پوری کرنی تھی، مگر زارون نے ایسا نہیں ہونے دیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی جب اس نے مریم بیگم کو واپسی کا پیغام بھجوا دیا تھا۔ تھوڑی دیر اور رک جاتے بیٹا، محراب سو رہی ہے، شاید طبیعت ٹھیک نہیں اس کی۔ وہ خود اس کے سامنے کھڑی التجا کر رہی تھی۔ کلائی پر گھڑی باندھتے ہوئے اس نے سرسری نگاہ سے انہیں دیکھا۔ نہیں چچی، میں پہلے ہی لیٹ ہو چکا ہوں، اسے اٹھائیں، ابھی نکلنا ہے۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ وہ چاہتے ہوئے بھی مزید اصرار نہ کر سکی۔ محراب سو رہی تھی جب مجبوراً اسے انہیں اٹھانا پڑا۔ محراب! 1-2 آوازیں دینے کے بعد انہیں اس کا کندھا جھنجھوڑا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر جاگ گئی۔ جی زارون بلا رہا ہے۔ کیوں؟ خیریت؟ جانے کے لیے کہہ رہا ہے۔ کیا ٹائم ہوا ہے؟ عصر ڈھل رہی ہے۔ اس کی نیند ادھوری رہ گئی تھی مگر پھر بھی دل مارتے ہوئے اٹھ بیٹھی تھی۔ ٹھیک ہے، ایک بات کہنی تھی تم سے۔ وہ دوپٹہ اٹھا کر سر پر سلیقے سے اڑی تھی جب مریم بیگم نے کہا۔ محراب کی نظریں ان کے چہرے پر جم گئی۔ جی کہیں۔ زارون کے ساتھ جتنا ہو سکے محتاط رہنا، بھروسے لائق آدمی نہیں ہے وہ۔ جانتی ہوں، بے فکر ہیں آپ۔ ایک اور بات بھی کرنا تھی۔ جی۔ اس کی نظریں بدستور ان کے چہرے پر جمی تھی، تبھی وہ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بولی، میرا دل نہیں لگتا یہاں اس حویلی میں، دل چاہتا ہے یہاں سے کہیں اور دور بھاگ جاؤں۔ کبھی کبھی رات میں اچانک گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، آنکھ کھلتی ہے تو نایاب نظر آتی ہے، کبھی ہنستے ہوئے، کبھی روتے ہوئے، کبھی گول گول گھومتے ہوئے۔ میں بہت ڈر جاتی ہوں محراب، ساری رات سو نہیں سکتی۔ ان کے چہرے پر درد رقم تھا۔ محراب کا دل جیسے کسی نے ٹکڑوں میں کاٹ ڈالا۔ دوپٹہ سر پر جماتے ہوئے وہ ان کے قریب آئی تھی، پھر اس نے ان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر چوم لیے۔ میں آپ کی تکلیف بخوبی محسوس کر سکتی ہوں امی، مگر میں بھی اتنی ہی بے بس ہوں جتنی کہ آپ۔ مگر آپ فکر نہ کریں، آپ کی بیٹی کا ایک قاتل خود ابدی نیند سو چکا ہے، دوسرے قاتل کی زندگی میں اتنا ہی عذاب بنا دوں گی
کہ وہ موت مانگے گا، اسے موت نہیں ملے گی، وعدہ ہے یہ میرا آپ سے۔ اس کی آنکھوں میں نفرت کی جو آگ دہک رہی تھی وہ کسی سے پوشیدہ نہیں تھی۔ مریم بیگم اسے خود سے لپٹا کر دیر تک بے آواز روتی رہی، تبھی وہ وہاں آیا تھا۔ آپ لوگوں کا میل ملاپ اگر ختم ہو گیا ہو تو چلیں، باری لہجے میں کہتے ہوئے وہ انہیں چمکا گیا تھا۔ مریم بیگم نے بنا اس کی طرف دیکھے محراب کو خود سے الگ کر دیا تھا۔ جاؤ میری جان، اللہ تمہارا حافظ نگہبان ہو، آپ بھی اپنا خیال رکھیں، میں پھر آؤں گی۔ وہ اب بھی انہیں تسلی دے رہی تھی۔ زارون نے کوٹ سے رخ پھیر لیا۔ وہ لوگ حویلی سے گھر پہنچے تو مغرب کا وقت تنگ پڑ رہا تھا۔ زارون اسے گھر ڈراپ کر کے باہر گیٹ سے گاڑی ریورس کرنے لگا تو وہ بول اٹھی، کہاں جا رہے ہو؟ تم سے مطلب؟ کوئی مطلب نہیں، مگر میں اس دیو ہیکل بنگلے میں رات کے وقت اکیلی نہیں رہ سکتی۔ تو قطعی انجان بنتے ہوئے اس نے ابرو چکائے تھے۔ محراب خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ تو یہ کہ اگر آج کی رات مجھے اس بنگلے میں پچھلی راتوں کی طرح بے حد خوف کے عالم میں اکیلی گزارنی پڑی تو میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میں یہاں نہیں رہوں گی۔ اوہ، یعنی تم کہنا چاہتی ہو کہ مجھے رات میں ہر صورت میں یہاں تمہارے پاس ہونا چاہیے؟ اسٹیئرنگ چھوڑ کر وہ گاڑی سے باہر نکل آیا تھا۔ ویسے یہاں نہیں رہو گی تو کہاں رہو گی؟ جہنم میں۔ اس کی تیش دلاتی آنکھوں میں غصے سے دیکھتے ہوئے وہ تڑک کر بولی تھی۔ جواب میں وہ قہقہ لگا کر ہنس پڑا۔ چلو دیکھتے ہیں پھر کس جہنم میں رہتی ہو تم، مزے سے کہتے ہوئے وہ پھر سے گاڑی میں جا بیٹھا تھا۔ محراب تلس کر رہ گئی۔ پورے بنگلے کی لائٹ آن کرنے کے باوجود تنہائی کا خوف دل کو پریشان کر رہا تھا۔ وہ بیڈ روم سے نکل کر ٹیرس پر چلی آئی تھی۔ زارون گاڑی لے کر نکل چکا تھا اور اب اس کی گھر واپسی کب ہونی تھی محراب کو قطعی کوئی اندازہ نہیں تھا۔ سنو، تم نے کبھی ساحل پر بکھری ریت دیکھی ہے؟ سمندر ساتھ بہتا ہے مگر اس کے مقدر میں ہمیشہ پیاس رہتی ہے۔ سنو، تم نے کبھی صحرا میں جلتا پیڑ دیکھا ہے؟ سبھی کو چھاؤں دیتا ہے مگر اس کے مقدر میں ہمیشہ دھوپ رہتی ہے۔ سنو، تم نے کبھی شاخوں سے بچھڑے پھول دیکھے ہیں جو خوشبو بانٹ دیتے ہیں بکھر جانے تلک لیکن ہوا کا ساتھ دیتے ہیں۔ سنو، تم نے کبھی میلے میں بجتا ڈھول دیکھا ہے؟ عجب ہے المیہ اس کا، بہت